बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मेरे हर उम्मती के दिल में सूरत यासीन हो। और मेरी प्यारी बहनों, ये तो सभी जानते हैं कि सूरत यासीन कुरान पाक का दिल है, लेकिन इस अनमोल सूरत से आप कैसे अपनी हाजत और अपनी जरूरियात अल्लाह ताला से कैसे पूरी करवा सकते हैं। आज की वीडियो में आपको हदीस की रोशनी में एक अनोखा अमल बताऊंगी। अगर आप मेरी वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपकी कोई भी हाजत बाकी नहीं रहेगी, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही खास है उनके लिए जो अपनी जिंदगी में कामयाबियां और भलाइयां चाहते हैं। अगर वो चाहते हैं कि हमारी हर दुआ कबूल हो तो मुख्तसर सिर्फ एक दिन का अमल आज की इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। मेरी प्यारी बहनों, घर के खैर और बरकत के लिए भी आप ये अमल कर सकते हैं। इस अमल से आपके घर में बरकत आना शुरू हो जाएगी और आपको अपने घर में भलाइयाँ मिलनी शुरू हो जाएंगी। मेरी प्यारी बहनों, मैं अक्सर आपसे कहती रहती हूँ, इस अमल को पढ़ने से मुश्किल हाजत पूरी हो जाएगी, बल्कि कैदी तक भी रिहा हो जाते हैं जिनको बेगुनाह सजा हो चुकी होती है। तो इस अमल से वो भी इंशाल्लाह रिहा हो जाएंगे। ये बहुत ही नायाब और खूबसूरत अमल है, जरब और अक्सीर भी है। आप ये अमल किसी कैदी को रिहाई दिलवाने के लिए भी कर सकते हैं। मेरी प्यारी बहनों, सूरत यासीन से किस तरह अपनी मुश्किलात का हाल निकाला जा सकता है, ये भी मैं आपकी वीडियो में आपको बताऊंगी। और इस सूरत के पढ़ने के क्या फायदे हैं और इस सूरत को रोजाना पढ़ने से किन किन मुश्किलात से बचा जा सकता है, ये भी मैं आपसे शेयर करूंगी। और इस सूरत के पढ़ने के क्या क्या फायदे हैं और इस सूरत को रोजाना पढ़कर किन किन मुश्किलात से बचा जा सकता है। मेरी प्यारी बहनों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, हर चीज का एक दिल होता है और कुरान पाक का दिल सूरत यासीन है। और जिस शख्स ने सूरत यासीन की तिलावत की तो अल्लाह ताला उसके लिए 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब लिख देते हैं। और जो शख्स भी अल्लाह की रजा के लिए सूरत यासीन पढ़ेगा तो उसके पहले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया है कि इस सूरत को मरने वाले पास पढ़ा करो। और ये भी इरशाद फरमाया, जिसने रात के वक्त सूरत यासीन पढ़ी और सुबह को इस हालत में उठेगा कि वो बख्शा हुआ होगा। बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तमन्ना थी कि मेरे हर उम्मती के दिल में सूरत यासीन हो, लिहाजा वक्त निकाल कर सबसे पहले सूरत यासीन को ज़बानी याद कर लीजिए। प्यारी बहनों, सूरत यासीन को ज़बानी याद करने का सबसे आसान तरीका ये है कि रोजाना सिर्फ एक आयत ज़बानी याद की जाए। एक असहाबी कहते हैं, मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद पहुंचा है कि जो शख्स भी सुबह सूरत यासीन पढ़ता है, यानी कि सुबह जैसे ही नमाज से फारिग होता है और सूरत यासीन पढ़ता है, उसकी तमाम दिन की हाजात अल्लाह ताला के हुक्म से पूरी होती हैं। सबसे पहले तो नमाज फजर के पढ़ने वाले अल्लाह की जिम्मेदारी में होता है, उसका सारा दिन जो भी वो गुजारेगा, अल्लाह ताला का फरमान है कि वो इंसान जो फजर की नमाज अदा करता है वो मेरे जिम्मा में है। और उसके बाद अगर कोई सूरत यासीन तिलावत कर ले तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि उसकी उस दिन की तमाम हाजात अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। और एक रिवायत में है कि अल्लाह ताला ने सूरत का और सूरत यासीन को आसमान और जमीन के पैदा करने से 1000 बरस पहले पैदा किया। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे, खुशहाली है उस उम्मत के लिए जिस पर कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली उन दिलों के लिए जो इसको उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली उन जबानों के लिए जो इसकी तिलावत करेंगे। एक हदीस में है कि जो सूरत यासीन 3 दिन सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के वास्ते पढ़ता है, उसके पहले सब गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरत यासीन को अपने मुर्दों के पास बैठकर पढ़ा करो। एक और रिवायत में है कि सूरत यासीन का नाम तौरात में नेमा है कि अपने पढ़ने वाले के लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयों पर मुश्तमिल है, और ये दुनिया और आखिरत की मुसीबत को दूर करती है, आखिरत की होल को दूर करेगी। तौरात में सूरत का नाम राफिया और खाफसा भी है, यानी मोमनों के रुतबे बुलंद करने वाली और काफरों को पुस्त करने वाली। लिहाजा मेरी बहनों, जो भी बंदा सूरत यासीन फजर की नमाज के बाद करे, अल्लाह ताला ने चाहा तो इंशाअल्लाह रिज़्क़ के बंद दरवाजे अल्लाह ताला खुद ही खोल देंगे। प्यारी बहनों, मौजूदा दौर में जिंदा रहने के लिए पैसों
ہر وقت ضرورت رہتی ہے، لیکن اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس کے پاس پیسوں کی کمی ہے تو سورۃ یاسین کا ورد روزانہ کرے، انشاءاللہ بند رزق کے دروازے کھلیں گے اور پیسوں کی کوئی کمی بھی نہیں رہے گی، یعنی کہ پیسوں کے بھی بند دروازے کھل جائیں گے۔ بلکہ سورۃ یاسین ان کے لیے بھی ہے جو شخص شادی کے خواہشمند ہوں یا جن کی عمر گزر گئی ہو اور رشتے نہیں ہوتے، تو روزانہ نماز فجر کے بعد صبح شام سورۃ یاسین کو پڑھنے سے انشاءاللہ جلدی جلدی ان کی شادی بھی ہو جائے گی۔ بلکہ آپ اس سورت کو روزانہ نماز فجر کے بعد یا صبح شام پڑھیں تو انشاءاللہ جو قید میں ہوگا تو اس کو بھی رہائی جلد از جلد مل جائے گی۔ اگر کوئی مقروض پڑے تو جلد اس کا قرض اتر جائے۔ میری پیاری بہنوں، قرض کی ادائیگی کے لیے روزانہ نماز فجر کے بعد صبح شام سورۃ یاسین کو پڑھنے سے جلد از مقروض کا بھی قرض اتر جائے گا۔ میری پیاری بہنوں، دکھ درد سے نجات کے لیے 31 مرتبہ سورۃ یاسین پڑھیں۔ اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہو تو 100 مرتبہ سورۃ یاسین پڑھیں۔ اگر کسی شخص کی بیوی نافرمان ہو تو اس کے لیے 7 بار سورۃ یاسین پڑھ کر کسی چیز پر دم کر اسے کھلا دیں۔ اگر جسم درد کرتا ہو اور کام کاج میں دل نہ لگتا تو اسے 7 مرتبہ سورۃ یاسین پڑھ کر خود پر دم کرنا چاہیے۔ پیاری بہنوں، اگر بچہ نافرمان ہو تو 3 بار سورۃ یاسین کسی چیز پر دم کر کے بچے کو کھلا دیں۔ اگر کوئی امراض چشم میں مبتلا ہو اور اس کی دیکھنے کی طاقت کمزور ہو چکی ہو اور آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جاتا ہو، ایسی صورت میں 43 مرتبہ سورۃ یاسین پڑھ کر پانی پر دم کریں اور آنکھوں پر لگائیں، اور جو پانی بچ جائے اس کو یقین کے ساتھ اور عقیدت کے ساتھ پی لے تو انشاءاللہ اس کی آنکھیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے چاہ تو 7 دن کے اندر اندر آپ تعالیٰ اپنے فضل کرم سے اپنے اس مبارک کی برکت سے شفا عطا فرمائے گا۔ میری پیاری بہنوں، ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ سورۃ یاسین کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اس کے سارے حاجات کو پورا فرمائے گا۔ میری پیاری بہنوں، دین و دنیا میں اس کے لیے ایسے اسباب پیدا کرے گا جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ میری پیاری بہنوں، اگر کوئی گھریلو قسم کی پریشانی میں مبتلا ہو اور سخت ذہنی دباؤ کا شکار ہو، اسے چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھے، پھر سورۃ یاسین پڑھ کر دعا کرے، انشاءاللہ ہر قسم کی تنگی ختم ہو جائے گی۔ میری پیاری بہنوں، آپ چلتے ہیں خاص وظیفے کی طرف، جو سورۃ یاسین کا بہت کامیاب اور خوبصورت وظیفہ ہے۔ میری پیاری بہنوں، کرنا آپ نے اس طرح ہے کہ جو بھی آپ کی حاجت ہو، پریشانی ہو، تو آپ نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کے ادا کر لینی ہے۔ جائے نماز پر بیٹھ کر اول آخر درود شریف آپ نے پڑھنا ہے اور سورۃ یاسین کو مبینوں کے ساتھ پڑھنا ہے، یعنی کہ جب آپ سورۃ یاسین کو شروع کریں گے، جب پہلی مبین پہ آئیں گے، یعنی کہ پہلی مبین سے شروع کریں گے، جب دوسری مبین پہ آئیں گے تو پھر آپ واپس پہلی مبین پہ چلے جائیں گے، پھر تیسری پہ آئیں گے تو پھر واپس پہلی پہ چلیں گے۔ اسی طرح آپ نے سورۃ یاسین کو مبینوں کے ساتھ آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ پھر جو بھی آپ کی حاجت ہے، پریشانی ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو اپنے رب تعالیٰ سے حاجت کی دعا کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو فوراً سے پہلے قبول کرے گا۔ اور میری پیاری بہنوں، عمل شروع کرنے سے پہلے آپ صدقہ لازمی دے دیا کریں، کیونکہ صدقہ تمام بیماری، مصیبتوں اور پریشانی کو ٹال دیتا ہے۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ اس سے جلد فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔